बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, जब बहुत सारे सहाबा इकराम मस्जिद हराम में पहुँच गए तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम भी अंसार व मुहाजिरीन के जलो में आप मस्जिद हराम में तशरीफ़ ले आए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने आके सबसे पहले हजर अस्वद को बोसा दिया और उसको चूमा। अल्लाह के रसूल के हाथ में उस वक्त कमान थी और खाना काबा के गिर्द 360 बुत रखे गए थे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने अपनी कमान के साथ उन बुतों को तोड़ना और उनको गिराना शुरू कर दिया और साथ साथ अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम अपनी ज़बान से ये अल्फाज अदा कर रहे थे, वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा का तवाफ़ किया और आपने ये तवाफ़ ऊँटनी पर बैठ के किया और इस तरह तवाफ़ मुकम्मल होने के बाद अल्लाह के रसूल ने हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया और उनसे खाना काबा की चाबी ली। खाना काबा की चाबी लेने के बाद जब खाना काबा को खोल दिया गया तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम खाना काबा के अंदर तशरीफ़ ले गए और आपके साथ हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। दरवाज़े को अंदर से बंद कर दिया गया और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम खाना काबा की सामनी दीवार के पास चले गए और वहाँ जाके अल्लाह के रसूल ने एक सुतून को अपने बाएं तरफ रखा, 2 सुतून आप अलैहिस्सलाम के दाईं जानिब थे और 3 सुतून अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की पिछली तरफ थे। और अल्लाह के रसूल ने वहाँ पे नवाफिल अदा किए और नवाफिल अदा करने के बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा का अंदर चक्कर लगाया और अल्लाह के रसूल इस दौरान में जो है वो तकबीर व तहलील बुलंद कर रहे थे और इस तरह अल्लाह के रसूल ने खाना काबा के अंदर चक्कर मुकम्मल किया। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इस दौरान में खाना काबा के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की तस्वीर देखी और इन तस्वीर में मुशरिकीन मक्का ने एक काम ये किया था कि इन दोनों जलीलुल क़द्र पैगम्बरों के हाथ में जो पांसे के तीर थे, फालगिरी के तीर थे, वो जो है ना उनके हाथों में दे रखे थे। अल्लाह के रसूल ने जब ये मंज़र देखा तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ताला इन मुशरिकीन को हलाक करे। ये जो पैगंबर थे इन्होंने कभी भी फ़ाल के तीर इस्तेमाल नहीं किए। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने उन तस्वीर को मिटाने और ख़त्म करने का हुक्म दिया और अल्लाह के रसूल के हुक्म से उन तस्वीर को तोड़ दिया गया, उनको हटा दिया गया और उनको मिटा दिया गया। उसके बाद अल्लाह के रसूल ने खाना काबा का दरवाज़ा खुलवाया और अल्लाह के रसूल जब खाना काबा के दरवाज़े के पास आए तो बाहर बहुत सारे मुश्रिकीन और बहुत सारे अरब के कबाइल वहाँ जमा थे और एक बड़ा मजमा जो है वो आप का इंतज़ार कर रहा था। ऐसे में अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ़ लाए, दरवाज़े के पास आए और आपने ख़िताब किया और एक बड़ा ही उम्दा ख़िताब किया, बड़े जामे अल्फाज में उनको बाज़ नसाइह किए। और उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुरैश के लोगों, तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ। तो कुरैश के लोग एक ज़बान होकर कहने लगे कि आप एक करीम भाई हैं और करीम भाई के साहिबजादे हैं, इसलिए हमें उम्मीद है कि आप हमारे साथ अच्छा ही सलूक करेंगे। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे साथ वही करने जा रहा हूँ जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों से कहा था कि ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज के दिन तुम पर कोई सरजनश नहीं है और तुम सब आज़ाद हो। उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम खाना काबा के बाहर तशरीफ़ लाए और अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो आपके पास बैठे हुए थे और उनके हाथ में खाना काबा की चाबी थी। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, अल्लाह के रसूल, आपने हमें जो एक एज़ाज़ बख्शा है हुज्जाज को पानी पिलाने का, ये बनु हाशिम का एक बड़ा पुराना एज़ाज़ चला आ रहा था जो कि अल्लाह के रसूल ने बनु हाशिम में उसी तरह बाकी रखा था। कहने लगे, अल्लाह के रसूल, जिस तरह आपने हुज्जाज को पानी पिलाने का एज़ाज़ हमें बख्शा है तो हम ये चाहते हैं कि जो खाना काबा की चाबी है, क्लेद है, वो भी आप हमें अता फ़रमाइए। हम ये एज़ाज़ भी लेना चाहते हैं, अल्लाह ताला आपके हाल पर रहम फ़रमाए। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस्मान बिन तलहा कहाँ हैं। जब उनको बुलाया गया तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की कुंजी लेके उनके हवाले की और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आज नेकी और वफ़ादारी करने का दिन है। और अल्लाह के रसूल फरमाने लगे कि उस्मान, ये चाबी तुम अपने पास रखो और ये चाबी हमेशा तुम्हारे पास रहनी चाहिए। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुमसे इस चाबी को वही छीनेगा जो ज़ालिम होगा।
تو عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چابی کو لیا، اور آج بھی وہ چابی، خانہ کعبہ کی چابی، حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان میں چلی آ رہی ہے۔ ان کی جو نسلوں میں آگے لوگ آئے، ان کے اولادوں میں سے لوگوں نے اس چابی کو بہت سنبھال کے رکھا، اور آج بھی ان نسلوں کے پاس وہ چابی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت نماز کا وقت ہو گیا تھا، تو اللہ کے رسول نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ خانہ کعبہ کے اوپر چڑھیں اور اذان دیں۔ تو انہوں نے ایسا ہی کیا اور بڑی بلند آواز میں اذان کہی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر چلے گئے، اور وہاں جا کے اللہ کے رسول نے غسل کیا، اور اس کے بعد 8 رکعت نفل نماز ادا کی۔ تو بعض لوگوں نے کہا کہ یہ جو نماز ہے یہ فتح کی نماز ہے، اور بعض لوگوں نے کہا کہ یہ چاشت کی نماز تھی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول کے پاس ام ہانی آتی ہیں اور آ کے کہتی ہیں، اللہ کے رسول میں نے اپنے 2 دیوروں کو پناہ دے رکھی ہے، اور پناہ اس لیے دے رکھی ہے کہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے بھائی ہیں وہ ان کو قتل کرنا چاہتے ہیں، اور یہ جو میرے 2 دیور ہیں یہ ابھی مسلمان نہیں ہیں۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو ام ہانی نے پناہ دے رکھی ہے اس کو ہم نے بھی پناہ دی۔ تو اس طرح ان دونوں کی جان بخشی ہو گئی اور ان کو قتل نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے 9 آدمی ایسے تھے جن کا خون رائیگاں قرار دیا، اور ان کے بارے میں کہا کہ یہ 9 آدمی ایسے ہیں، 9 شخصیات ایسی ہیں کہ یہ جہاں بھی پائے جائیں، حتیٰ کہ خانہ کعبہ کے پردے کے ساتھ لٹکے ہوئے بھی پائے جائیں تو ان کو قتل کر دیا جائے۔ اور وہ 9 لوگ جو تھے ان کے نام احادیث میں اور تاریخ کی کتابوں میں جو ہے وہ موجود ہیں۔ ان میں سے بعض لوگ ایسے تھے جنہوں نے اسلام قبول کر لیا اور ان کی جان بخشی کر دی گئی، اور بعض لوگ ایسے تھے کہ جن کو قتل کر دیا گیا۔ اور جن لوگوں کی جان بخشی کی گئی ان میں سے ایک ابن ابی سرح بھی تھے۔ یہ وہ آدمی تھے جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی عدالت میں آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں، اللہ کے رسول میں ابن ابی سرح کی سفارش کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ تو اللہ کے رسول نے کچھ دیر خاموشی اختیار کی، اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے ان کی سفارش کو قبول فرمایا اور ابن ابی سرح کو معاف کر دیا اور ان کے اسلام کو قبول کر لیا۔ جو اللہ کے رسول نے خاموشی اختیار کی تھی اس کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کے رسول چاہتے تھے کہ کوئی شخص اٹھ کے ابن ابی سرح کو قتل کر دے، مار دے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ابن ابی سرح نے کچھ دیر پہلے بھی اسلام قبول کیا تھا۔ جب اللہ کے رسول مدینہ میں تھے اس وقت ابن ابی سرح نے اسلام قبول کیا تھا، لیکن مرتد ہو کے وہ مدینہ سے چلا گیا تھا، وہاں سے بھاگ گیا تھا، اور اب جب دوبارہ وہ آیا تو اللہ کے رسول چاہتے تھے کہ اس کو مار دیا جائے، لیکن جب کسی نے ایسا کام نہیں کیا تو اللہ کے رسول نے ان کے اسلام کو قبول کر لیا، اور انہوں نے اسلام قبول کیا، اور ان کی جو آئندہ کی زندگی ہے وہ اس بات کی آئینہ دار ہے کہ ان کا اسلام سچا اسلام تھا، اور ان کی اس کے بعد اسلام کے لیے بہت سی خدمات رہیں۔ اس کے بعد ایک اور آدمی اکرمہ بن ابو جہل، ان کے بھی قتل کا حکم اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تھا، اور اسی وجہ سے یہ مکہ سے بھاگ کے یمن چلے گئے تھے۔ تو اکرمہ بن ابو جہل کی بیوی اللہ کے رسول کے پاس آتی ہیں اور آ کے کہتی ہیں، اللہ کے رسول میں جو ہے اکرمہ بن ابو جہل کے حوالے سے آپ سے بات کرنے کے لیے حاضر ہوئی ہوں۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے اس کی بات کو سنا اور ان کی بنیاد پہ جو ہے اس کو معاف کر دیا۔ اس کے بعد جو اکرمہ بن ابو جہل کی بیوی تھیں وہ جو ہے اکرمہ بن ابو جہل کے پیچھے پیچھے گئیں اور ان کو لے کے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ گئیں، اور اکرمہ بن ابو جہل نے اسلام قبول کیا اور ان کے اسلام کی حالت بھی بہت اچھی رہی۔ تو اس طرح بعض لوگ ایسے تھے کہ جن کو معاف کر دیا گیا، جن کے قتل کا حکم اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تھا، اور بعض لوگ ایسے تھے کہ جن کو قتل کر دیا گیا۔